बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। और व्लॉग स्टार्ट करने से पहले अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब की परेशानियों को दूर फरमाए, हमें आजमाइशों से बचाए और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। आज मेरा गला थोड़ा सा ख़राब है क्योंकि मौसम जो है ना यहाँ अमेरिका में बहुत ही अजीब हो रहा है, चेंज हो रहा है। किसी दिन सर्दी, किसी दिन गर्मी और किसी दिन बहुत ही ज़्यादा सर्दी। तो उसकी वजह से ये होता है कि जो है ना बस गला ख़राब हो रहा है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा लोगों की तबीयत ख़राब हो रही है और ज़्यादा खुश्क सर्दी भी पड़ रही है क्योंकि बारिश का भी इतना ज़्यादा सीन नहीं हो रहा है। तो उसकी वजह से अगर मेरी आवाज़ आपको थोड़ी सी रोबोटिक लगे तो आई एम सॉरी अबाउट दैट। तो मैं आ गई थी मार्केट में कुछ चीज़ें लेने के लिए, मुझे कुछ लेना था सामान। तो मेरे लिए बेस्ट टाइम होता है बच्चों को स्कूल ड्रॉप करके जो है ना मैं निकलती हूँ ये अपने सारी ग्रॉसरी शॉपिंग या दूसरी जो भी करनी होती है। उसका एक तो फ़ायदा ये होता है कि साथ में ज़्यादा चखपख नहीं होती है क्योंकि जब ये जाते हैं ना तीनों मिल के मेरे साथ, तो मैंने जो चीज़ें लेनी होती है वो तो मुझे भूल ही जाती हैं क्योंकि मुझे तो पड़ जाती है कि इन्होंने क्या क्या उठा के डाल लिया कार्ट के अंदर, ये दे दें वो दे दें। अभी भी बैकग्राउंड में आपको आवाज़ें आ रही लगे हुए तीनों खेलने के लिए। तो मैं एक कोने में आराम सुकून से बैठी हुई हूँ ताकि मैं जो है ना किसी तरीके से वॉइस ओवर अपना डन कर लूँ इससे पहले कि ये तीनों किसी बात पे एक दूसरे के जो है ना वाला नु पै जाए। जो सच्ची बात है क्योंकि बच्चों का कोई भरोसा नहीं होता, किसी के बच्चे इतने नेक नहीं होते। ये मैं आपको बता दूँ, कुछ लोग कहते हैं हमारे बच्चे तो इतने अच्छे हैं माशाल्लाह से, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। सबके बच्चों के साथ थोड़ा बहुत बात होती है। हाँ, अनटिल अनलेस आपके घर में इतनी ज़्यादा स्ट्रिक्टनेस और अल्लाह माफ़ करे कि उनको सांस भी ना आप लेने दें, फिर तो अलग बात है। लेकिन आई रियली डोंट लाइक दिस स्टाइल ऑफ पेरेंटिंग क्योंकि बच्चों को भी थोड़ा सा रिलीफ मिलना चाहिए। उनको एहसास तो हो कि वो अपने घर में अपने माँ बाप के पास है, गैरों के पास नहीं है। और मतलब इतनी ज़्यादा स्ट्रिक्टनेस करना कि बाप घर में कदम रखा है तो बच्चे कांप रहे हैं थर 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 जैसा गॉडजिला आके। क्या हो गया भाई, काम डाउन। आप वालिद हैं उनके, आपका रोब बेशक अपनी जगह है, होना चाहिए औलाद पे, पर ऐसे तो मत करें ना कि बच्चे आपको देख के निकलें आप घर से तो क्या अल्लाह तेरा शुक्र अब्बा जी गए जान छुट्टी। तो ये मेरा तो ये मानना और यही मेरे हस्बैंड का भी जो है ना मानना है कि नहीं। तो वो भी यही कहते हैं कि नहीं मतलब बच्चों की ज़रूरियात का ख्याल ज़रूर रखना चाहिए और उनको हर तरह की आप सहूलत दें, मोहब्बत दें, लेकिन इतना कंट्रोल में रखें कि वो जो है ना अपनी लिमिट क्रॉस ना कर सकें, बदतमीज़ी ना करें। तो खैर ये बातें तो चलती रहती हैं। और जब मैं हबीबा को स्कूल लेने गई तो इनका यहाँ पे वेटरन डे था अमेरिका में, उन्होंने बच्चों को झंडे वगैरह दिए हुए थे सारे। तो मेरी बेटी मुझे कहने लगी कि मम्मा हाँ, मैं पाकिस्तान का फ़्लैग लेके जा सकती हूँ स्कूल में। तो मैंने कहा कि नहीं बेटा आप नहीं लेके जाइएगा क्योंकि ज़ाहिर सी बात है अमेरिकन स्कूल है, वो अपने स्कूल के तो अपने मुल्क का तो झंडा दिखा सकते हैं, लेकिन हमारे और स्पेशली हमारे जैसे मुल्कों के तो वो बिल्कुल भी जो है ना पता नहीं क्या मतलब कैसा रिएक्शन आए कैसा नहीं। तो बहैसियत माँ के ज़ाहिर सी बात एक दिल में थोड़ा सा खौफ होता है और कन्फ्यूजन होती है कि पता नहीं कैसा रिएक्शन आए या ना आए। तो मैंने कहा नहीं बेटा कि आप स्कूल नहीं लेकर जाइएगा। तो अभी मैं आपको वीडियो में भी दिखाऊंगी आगे ना, हमारे एक छोटा सा फ्लैग लगा हुआ था तो ये लिविंग रूम के अंदर ही हमने सजाया हुआ था। तो मेरी बेटी आई हबीबा और उस फ्लैग को उतारा भी, आप देखिएगा वीडियो में आगे। यहाँ तो खैर मैं सफाइयाँ कर रही हूँ क्योंकि साथ वाले बच्चे आए थे, लोगों ने पार्टी शार्टी की थी यहाँ पे, सारों ने बैठ के कैंडीज़ थी, पॉपकॉर्न्स और ये वो, और पार्टी करके ये तो निकल गए और मेरा जो है ना वो जो हालत ख़राब। मैंने फिर सफाई की वहाँ से। अब बच्चे हैं आ जाते हैं तो क्या बंदा कह सकता है, वो खेलते हैं सारे गेम मिल के ना, तो वो रेसिंग कार गेम है और ये वो सारा कुछ, तो वो एक्साइटमेंट में लगे होते हैं खेलें। खैर इन्होंने कुछ क्या चक्कर है जी, सफाई वगैरह मैंने सारी की और उसके बाद खाना मैं बना रही थी, श्रिम्प बनाए थे, उसका तो मैं वीडियो करना ही भूल गई, ज़ाहिर इतने और ही काम होते हैं, मैंने कहा उसकी मैं क्या वीडियो बनाऊँ। बाकी मौसम के हिसाब से ये मैंने आपको बताया कि ऊंच नीच चलती रहती है। आपको मैं एक बड़ी मज़ेदार बात बताती हूँ। मैं ना मार्केट गई तो वहाँ पे क्या हुआ कि एक ख़ातून आई हुई थी, वो मतलब गोरी थी, अमेरिकन ही थी। तो वो उनका जो बच्चा था ना साथ में, आज बच्चों की बातें हो रही हैं, पता नहीं बच्चों की बातें क्यों निकल रही हैं, लेकिन बहरहाल मैं बड़ी इंटरेस्टिंग बात बता रही हूँ आपको। हम लोग मार्केट गए तो ना वहाँ पे एक थी इस अमेरिकन फैमिली आई हुई थी, तो वो उनके साथ उनका बच्चा था। वो बच्चा इस कदर शदीद रो रहा था, इतना रो रहा था अल्लाह माफ़ करे अल्लाह माफ़ करे कि ऐसे लग रहा था वो औरत उसको अगवा करी है, लिटरली इतना बच्चे का शोर था। और ज़ाहिरी बात है यहाँ कोई किसी के काम में इंटरफेयर तो नहीं कर सकता अपना, मतलब पाकिस्तान होता कहते हैं बाजी बच्चा क्यों रो रहा है कि हो गया दसो तो सही, यहाँ तो कोई नहीं बोल सकता। अब सारे उसको जो है ना कनखियों से देख रहे, को रुक के देख रहा है, को बाकायदा स्टेयर कर रहा है ये वो।
تو بعد میں پتہ یہ چلا کہ اس کی ماں جو ہے وہ اس کو وہ کیا کہنا چاہیے سمجھانے کی کوشش کری تھی، بچہ کو ٹوائے مانگ رہا تھا، لیکن اس بچے نے وہ جو کہتے ہیں نا ات چکی ہوئی سی، توبہ توبہ اللہ معاف کرے، بہت رولا سی ہوتا۔ تو انہیں چیزوں سے بچنے کی کوشش ہم لوگ بھی کرتے ہیں کہ جب ہم مارکیٹ لے کے جا رہے ہوتے ہیں نا اپنے ان 3 عدد بچوں کو، تو ہم ان کو کہہ دیتے ہیں وہاں جا کے شور مچانے کی ضرورت نہیں، چپ کر کے بیٹھنا، ورنہ گھر آ کے بہت پٹائی کروں گی میں۔ تو ڈراتا ہوں، کہا کے لے جانا پڑتا ہے نا، بچے بہت تیز ہیں بھائی، اتنے کھلونے ہوتے ہیں وہ تو وہاں جا کے جو ہے نا فوراً سے ہی ہاتھ ڈال لیتے ہیں، یہ ہمیں تو یہ کھلونا لے دیں۔ پاکستان کے بچے بھی ایسے ہیں۔ آپ لوگ مجھے ضرور بتائیے گا کمنٹ باکس میں، کیا آپ کے بچے بھی جو ہے وہ چیزیں دیکھ کے مچلتے ہیں یا نہیں؟ ویسے تو 110% مچلتے ہی ہوں گے۔ تو صفائی وغیرہ میں نے کر لی تھی، میں نے ٹیبل صاف کیا، اس کے اوپر جو کپڑا بچھا تھا وہ میں نے ہٹایا تھا، اس کے اوپر کرمز وغیرہ پڑے تھے، بچوں نے پیزا کھایا تھا تو وہ میں نے جھاڑ کے رکھا۔ ٹیبل یہ ہمارا بہت خوبصورت ہے، ایشلی کا بہت ہی پیارا ٹیبل ہے۔ سارا کام وغیرہ ختم ہو گیا، اس کے بعد جو ہے میں نے بلائنڈس بند کیے، اوبویسلی یہ تو ہوتا ہے رات کا میرا، سارے چڑیوں کو کھانا وانا ڈال کے پھر میں دروازے لاک کر کے بسم اللہ پڑھ کے جو ہے نا پورا الارم وغیرہ آن کر دیتی ہوں، کیونکہ سیفٹی فرسٹ بھائی، یہ تو ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی حکم ہے نا، ان کی حدیث کا مفہوم ہے کہ پہلے مطلب آپ اپنی سیفٹی کر لیں اور بعد میں اللہ پہ جو ہے نا چھوڑ دیں چیز کو۔ تو اسی طریقے سے پھر یہ چڑیوں کا کھانا، یہ جو بچوں نے کھائے تھے نا ڈوریٹوز چیٹوز، یہ وہ جتنے بچے تھے وہ میں نے سارے پلیٹ میں ڈال لیے۔ میں نے کہا بیچاری چڑیا کھا جائے گی، وہ چھوٹی چھوٹی چونٹیاں ہوتی ہیں وہ کھا لیتے ہیں، اور بیچ میں ڈبل روٹی کے پیس میں توڑ کے ڈال دیتی ہوں تاکہ جو ہے نا وہ کھا لیں آرام سکون سے۔ تو ایسا ہوتا ہے کہ پھر یہ آپ کو پتہ ہے یہ بھی دعا دیتے ہیں، چرند پرند جو ہوتے ہیں یہ دعا دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے نا ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے ہر طریقے سے۔ تو کام وغیرہ سارا میں نے دوستوں سے ختم کر لیا تھا، لیکن دن تھوڑا لمبا ہو جاتا ہے کیونکہ وجہ یہ ہے کہ چھوٹے چھوٹے کوئی نہ کوئی کام جو ہے نا نکلتے رہتے ہیں، لیکن جس وقت آپ کچن سے جائیں سارا کام کمپلیٹ کر کے تو ایک سکون ہوتا ہے کہ اللہ تیرا شکر ہے، اب جب صبح آئیں گے تو برتن ہی لگیں گے منہ کو۔ لیکن جس دن میرے بچوں کی چھٹی ہوتی ہے اور یہ تھوڑا لیٹ نائٹ تک جاگتے ہیں بچے، تو پھر یہ آتے ہیں نیچے کھانے پینے کے لیے، ان کی مووی نائٹ ہوتی ہے، اپنا گیم وغیرہ کھیلتے ہیں جو بھی ہے۔ تو اس لیے میں نے لیونگ روم میں نیچے کمبل ان کے رکھے ہوئے جو چھوٹے والے ہوتے ہیں، بلینکٹ اور تکیہ رکھا ہوتا ہے، یہ لوگ اپنا اس پہ کاؤچز پہ بیٹھ جاتے ہیں اور اپنا ٹی وی انجوائے کرتے ہیں ماشاءاللہ۔ یہ بچیاں میری اپنے کمرے کو کچھ لگی ہوئی تھی کرنے، ان کو جوش چڑھا ہوا تھا، اور ایک بڑی پیاری چیز انہوں نے بنائی ہے، یہ میں آپ کو دکھاتی ہوں۔ یہ بھی کارنر سے ہٹا دیں گی ٹیبل، اور انہوں نے اس کے بعد یہ بنایا ایک چھوٹا سا کارنر جیسے ریڈنگ ایریا ہوتا ہے، مجھے اتنا پسند آیا یہ، اور یہ حبیبہ نے کیا تھا، میری چھوٹی بیٹی نے۔ اس کا یہ آئیڈیا تھا کہ ہم ایک چھوٹا سا کارنر بناتے ہیں جہاں پہ ہم بیٹھ کے بکس ریڈ کریں گے یا ڈسکشن کریں گے بہن بھائی بیٹھ کے، مجھے ماشاءاللہ بہت پیاری لگی بات۔ خیر پھر میں نیچے آئی، نیچے آ کے میرے ہسبینڈ نے چائے پی تھی، وہ کچھ کپ پڑے ہوئے تھے وہ میں نے دھوئے، اور بیٹے کا دودھ گرم کرنا تھا، تو میں نے کہا کہ چلو جی میں ساتھ ساتھ میں ویڈیو بھی فائنڈ اپ کرتی ہوں۔ اچھا برتن جو ہے نا یہ دنیا کی ایک ایسی عظیم مخلوق ہے، یہ جتنے دھوتے جاؤ نا اے لگتا ہے کہ کچن نا انہاں نوں جمدا ہے، اے جمی جاندے، یعنی کہ ان کی ری برتھ ہوتی رہتی ہے۔ مجھے نہیں سمجھ میں آتی ہے کتوں نکلتے نے، کیوں آندے نے، کی چیزیں ہیں نے۔ برتن دھو کے جو 2 منٹ بعد دیکھو تو کچھ نہ کچھ چیز پڑی ہوگی، ارے بھائی کیا ہوتا ہے اس گھر کے اندر، بچے کھاتے ہیں یا ہسبینڈ میرے جو ہے نا وہ پھر رکھ دیتے ہیں ادھر، تو اب ڈش واشر کون چلائے 2 پلیٹوں کے لیے 2 کپس کے لیے، تو ڈش واشر تو میرا بہت کم یوز ہوتا ہے، اس لیے کیونکہ کوئی دعوت وغیرہ کوئی آ جا رہا ہو تو چلو جی زیادہ برتن سمجھ آتے، اب 2 کپ میں نے دھونے، 4 پلیٹیں دھونی، اس کے لیے میں کیا ڈش واشر لگاؤں گی، ایک تو بجلی کا اتنا ضیاع، اوپر سے پانی کا اتنا زیادہ، تو پھر یہی ہوتا ہے کہ جو ہے نا برتنوں کے حساب سے چلنا چاہیے، اور ویسے بھی ہم نے پیسے دینے ہوتے ہیں، بل دینا ہوتا ہے، تو آپ جتنی احتیاط کریں تو اتنا ہی بہتر ہے اپنے گھر کی، اس سے یہ ہے کہ بچت ہوتی ہے، تو جو پیسہ اپنے بلوں میں جھونکنا ہوتا ہے نا اس سے آپ کچھ اور اپنے گھر کے لیے بنا سکتے ہیں۔ اور میرا ٹیکنیک دیکھیں، میں نے یہ دھونے والی جو وہ ہے سوپ ہے ڈش واشنگ، یہ کیسے پوائنٹ پہ رکھا ہے، دیکھیں آپ ذرا میرا سین ہے کہ شکل نہیں دکھائی دے رہی، واہ سبحان اللہ میری عقل۔ تو دوستو یہ تھی آج کے ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی، ملوں گی آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا، اور آپ سب میری دعاؤں میں شامل ہیں، اللہ ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ اللہ حافظ۔